नाज़रीन, पाकिस्तान की हुकूमत ने ज़मीनी इंतखाबात जो कि 9 हलकों में हो रहे थे उनको मुलतवी कर दिया है। मैंने हुकूमत पाकिस्तान इसलिए इस्तेमाल किया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो या फिर हुकूमत पाकिस्तान हो, बात तो एक ही है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये बहाना बनाया, उन्होंने कहा कि जी चूँकि मौसमी हालात अच्छे नहीं हैं तो इसलिए इन इलेक्शंस को मुलतवी किया जाता है। ये कहानी ये नहीं है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बता रहा है। हमारे सोर्सेज ने एक बहुत अचंभे वाली आज कहानी निकाली है, और ये कहानी क्या है, इलेक्शन क्यों मुलतवी हुए, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। अली अमीन गंडापुर को रिप्लेस करके कोई ऐसा वज़ीर आला ले आया जाए जो कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ अच्छे ताल्लुकात का आगाज़ करे। ये एक मशवरा है इमरान खान को। इमरान खान क्या इस चीज़ पे अमल करने जा रहे हैं, और अली अमीन गंडापुर के बारे में जो एक राय तब्दील हुई है एकदम से, इसकी असल वजह क्या है? अली अमीन गंडापुर कहाँ उठते हैं, कहाँ बैठते हैं? अली अमीन गंडापुर को बचा कौन रहा है, और अली अमीन गंडापुर की कुर्बानी कौन चाह रहा है? ये भी एक बड़ी एक कहानी है जिसका हाल पता करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब की जो मुद्दत मुलाजमत है उसको हर रोज़ क्यों डिस्कस किया जा रहा है? कुछ लोग कहते हैं ये तो 5 साल की हो चुकी है, और कुछ लोग कहते हैं कि नवंबर में दोबारा नोटिफिकेशन होना है। ये कहानी है क्या? ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि जिस बंदे ने भी ये शोशा छोड़ा है वो बिल्कुल जिस तरह से वो 9 मई का गवाह टेबल के नीचे मौजूद था, तो क्या ये बंदा भी टेबल के नीचे मौजूद था? ये बंदा कौन है? ख्वाजा आसिफ का इशारा किस तरफ से है? फील्ड मार्शल की तकर्री और मुद्दत मुलाजमत, इसकी कहानी क्या है, ये भी पता चलाएंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, सबसे पहले सबसे बड़ी खबर ये है कि 9 हलकों में अप्रोक्सीमेटली इंतखाबात होने जा रहे थे, ज़िमनी इंतखाबात। ये 9 हलके वो थे जहाँ पे अदाद शुमार का पता चलाया गया, लोगों के जहनों को पढ़ा गया, चेक किया गया, और हुकूमत इस नतीजा पर पहुंची कि अगर इन 9 हलकों में इंतखाबात हो जाएं तो हो सकता है कि हमें कोई 20% 30% वोट्स पड़ जाएं। 70% वोट मुखालफत में पड़ेंगे, लेकिन 20-30% अगर इनको पड़ेंगे तो उन 20-30 को 60 करने में थोड़ी मेहनत होगी। इसलिए इन 9 हलकों का इंतखाब किया गया। लेकिन जब फिर दोबारा एक और आप ये कहें कि एनालिसिस करवाया गया वहाँ पे, तो हुकूमत को ये पता चला कि ये जो 30% है ये एक्चुअल 3% है। इसलिए नाज़रीन, फिर ऊपर से जो पीटीआई है उन्होंने इनके किए धरे पे वैसे ही सारा पानी फेर दिया। इमरान खान ने कहा जी कि हम तो ज़िमनी इंतखाबात लड़ेंगे ही नहीं, हमारा वोटर निकलेगा ही नहीं। अब आप ये देखें कि जब पीटीआई का, इमरान खान का कोई नॉमिनेटेड नुमाइंदा वहाँ पे खड़ा ही नहीं होगा तो अब वहाँ वोट कैसे डालने जाएगी? वहाँ वोट ही नहीं डालने जाएगी। इट मीन्स दैट कि फॉर्म 47 बनाना इस मरतबा ज़रा मुश्किल होगा, क्योंकि लोग तो घरों से निकले ही नहीं। 300 वोटर थे एक स्टेशन पे, उसमें से 3-4 लोग या 30 लोग या 300 लोग में से 3 लोग आए, तो क्या करेंगे वो? आप किस तरह से उसको रद्दोबदल करेंगे? एक बड़ा मसला बन जाएगा। तो नाज़रीन, इसी बना पर हुकूमत ने ये अब पाकिस्तान के वसीतर मुफाद में फ़ैसला किया है कि अब ये जो ज़िमनी इंतखाबात हैं ये मुलतवी किए जाते हैं। बहाना बनाया गया कि वहाँ पर सैलाब है, क्या ज़रूरत थी भला? हमने कोई वोट डलवाने हैं या फिर हमने कौन सा कोई वोटर्स को लेके आना है, तो आप करवा देते। लेकिन मसला फिर वही है कि हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से नहीं ना होती। नाज़रीन, फ़िरऔन, नमरूद, शद्दाद बहुत ताकतवर हुक्मरान थे। कभी सोचा ही नहीं था उन्होंने कि हमारी हुकूमत भी कभी ख़त्म होगी, लेकिन बिलाखिर ख़त्म हो गई। मैं बिल्कुल भी अब इस चीज़ पे मेरे ख़िलाफ़ पीके एक्ट हो सकता है कि मैंने मौजूदा हुक्मरानों को कह दिया फ़िरऔन, नमरूद, शद्दाद। मैं उनको नहीं कह रहा, मैंने वैसे एक मिसाल दी है कि वो भी तो हुक्मरान थे जो समझते थे कभी हमारा इक़्तिदार ख़त्म ही नहीं होगा, बिलाखिर हो गया। जंगें जीतने वाले समटाइम्स ये समझ रहे होते हैं कि हमने जंग जीत ली, लेकिन तारीख में वो जंग हार चुके होते हैं। सिमिलरली नाज़रीन, आज भी जो पाकिस्तान का निज़ाम खड़ा है वो इखलाकी जवाज़ नहीं है उसके पास, और यही वजह है कि ज़िमनी इंतखाबात मुलतवी कर दिए। जनरल आसिम मुनीर साहब की मुद्दत मुलाजमत 5 साल है, और ये 5 साल तय हो गई थी 26वीं आईनी तरमीम में। लेकिन चूँकि 26वीं आईनी तरमीम का मामला ही लटका हुआ है, तो इसीलिए अब जनरल आसिम मुनीर साहब की जो मुद्दत मुलाजमत है उसको लेके हुकूमत पाकिस्तान भी डबल क्रॉस कर रही है, डबल गेम खेल रही है। एक ही पटड़ी पर 2 ट्रेनें चलाने की कोशिश कर रही है। और जितनी बज़ाहिर चीज़ें सही लग रही हैं ना कि हम एक पेज पर हैं, हम जनरल साहब के साथ बिल्कुल ठीक हालात हैं, मरी में जो मुलाकात हुई वो इतनी सादा और आसान नहीं थी। काफ़ी सारे गिले शिकवे हुए दोनों तरफ से, और जो सबसे बड़ा गिला जो इधर से किया गया, जो बड़े घर की तरफ से किया गया, वो ये था कि आपने जो डिलीवरेंस का वादा किया था, डिलीवर करेंगे 2 सालों में, पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करेंगे, तरक्की करेगा पाकिस्तान, हालात ठीक हो जाएंगे, वो तो हुआ ही नहीं। फिर साथ ही साथ ये था कि चलो कि पब्लिक पॉपुलैरिटी आपकी बन जाएगी, वो भी नहीं हुई।
پھر ساتھ ہی ساتھ آپ نے یہ کہا تھا کرپشن فری ہو جائے گا ہمارا معاملہ، کرپشن کے کیسز بھی آ گئے۔ ان تینوں چیزوں کو لے کے تو نون لیگ کے اوپر کافی سارا کرٹیسائز کیا گیا۔ جواباً انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں اب یہ جو چیزیں ہیں یہ تو حکومت میں ہوتی ہیں، تو باقی معاملات جو ہیں ان کو آپ لے کے چلیں، انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے۔ ان چیزوں کو چھپانے کے لیے اب حکومت یہ بہانہ بنا رہی ہے کہ نہیں جی نہیں، وہ تو تسلسل کا وعدہ ہے اور یہی چلے گا سلسلہ۔ عمران خان کے دور میں بھی ہم یہی سنتے تھے، پی ٹی آئی کی طرف سے بھی یہی سنا جاتا تھا کہ جی ہم ایک پیج پر ہیں اور یہی نظام چلے گا، یہی کمپنی چلے گی۔ لیکن پھر اس کے بعد دیکھا آپ نے سہیل وڑائی صاحب نے جس طرح کہا تھا کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی، اور سہیل وڑائی صاحب جو ہیں، مجھے یہاں پہ یاد آ گیا کل ان کے گھر محفل میلاد تھی تو ہم بھی گئے وہاں پہ۔ انتہائی خوبصورت شخصیت ہیں سہیل وڑائی صاحب، بڑے انسان ہیں، تو وہاں پہ بھی ان سے بات ہو گئی کہ بتائیں جی کہ معاملات کیسے ہیں، تو انہوں نے کہا یار معافی ہی مانگنی چاہیے سب کو، مجھے بھی مانگ لینی چاہیے، اور بڑا وہی ہوتا ہے جو معافی مانگ لے۔ اٹ مینز دیٹ سہیل وڑائی صاحب تو ابھی تک معافی والے معاملے پہ وہ ٹکے ہوئے ہیں، اٹکے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا وہیں سے ہی شروع کیا جائے گا۔ تو خیر ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کی ریپلیسمنٹ کے بارے میں۔ فواد چودھری نے کہا کہ آپ نے علی امین گنڈا پور کو ریپلیس کر کے کوئی اس طرح کا بندہ لے آئیں جس کی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو کوارڈینیشن ہے اچھی ہو۔ اس سے کیا ہوگا کہ عمران خان اور فضل الرحمان میں ایک ملاپ ہو جائے گا، ایک نیا ایک اتحاد بن جائے گا۔ عمران خان کو موجودہ جو سیٹ اپ ہے پی ٹی آئی کا، اس کو تبدیل کرنا ہوگا، تبھی جا کے چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی۔ اور ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ 2 خفیہ ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں۔ ایک آصف علی زرداری صاحب ملے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور میاں محمد نواز صاحب بھی ملے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے، آپ یہ دیکھیں گے مولانا فضل الرحمان صاحب ریلیونٹ نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ناظرین آپ کو یاد ہے ابھی ریسنٹلی ایک انڈونیشیا میں ایک واقعہ ہوا، وہاں پہ کچھ لوگوں کی امراءت بڑھائی گئی، اور وہ جو لوگ ہیں وہ طاقتور ہیں، پارلیمنٹیرینز ہیں، وزراء مشرا ہیں، تو جس کے جواب میں جو عوام ہے وہ سڑکوں پہ نکل آئی اور انہوں نے وہاں پہ احتجاج کیا، اور بالآخر حکومت کو وہ جو مراعات ہیں اور وہ جو انکریمنٹس ہیں ان کو واپس لینا پڑا، اور ابھی تک وہاں پہ حالات کشیدہ ہیں۔ سملرلی بنگلہ دیش میں جو انسیڈنٹس شروع ہوئے تھے وہ کوئی شیخ حسینہ واجد کی گورنمنٹ کے خلاف شروع نہیں ہوئے تھے، وہاں پہ وہ کوٹا سسٹم تھا، اس کو لے کے وہ احتجاج شروع ہوا، اور پھر وہ حکومت کی تبدیلی پہ اور شیخ حسینہ واجد کی ملک بدری پہ جا کے اس کا اختتام ہوا۔ تو جب آپ کے ملک کے حالات ایسے ہوں کہ جب کنٹرول نہ ہوں، میرٹ پہ نہ ہوں، تو پھر آپ کو یہ خدشہ لگا رہتا ہے کہ اگر کوئی چھوٹی سی ایک سنگل اینٹ بھی کسی نے کھینچ لی تو پوری کی پوری عمارت گر جائے گی، اور ویسے بھی وہ عمارت جو غیر اخلاقی بنیادوں پہ کھڑی کی گئی ہو وہ لمبی نہیں چلتی، وہ کہیں نہ کہیں کولیپس کر جاتی ہے۔ پاکستان کے حالات بھی ایسے ہیں ناظرین۔ فیلڈ مارشل صاحب کی مدت ملازمت 5 سال ہے، بھلا انہوں نے کسی سے پوچھ کے ایکسٹینشن لینی ہے؟ انہوں نے تو بتا کے لینی، بلکہ میرا خیال ہے بتانا بھی کیا، ان سے کلاس لی جائے گی اور ان سے سوالات جوابات ہوں گے کہ آپ بتائیں کہ آپ نے کیا حاصل کیا، کیا چھوڑا، کہاں تک پہنچے، وہاں سے تو آپ سوال ہی نہیں پوچھ سکتے۔ تو مدت ملازمت 5 سال ہے، یہ شوشہ چھوڑیں یہاں پر، آپ اگلے طرف دھیان دیں، کیونکہ وزیر اعظم کی جو مدت ملازمت ہے وہ 3.5 سال ہی ہے پاکستان میں، اور وہ ختم ہونے والی ہے۔ ضمنی انتخابات کا جو ملتوی ہونا یہ حکومت کی بوکھلاہٹ اور پریشانی اور عمران خان کی سٹرینتھ کو، طاقت کو، پاور کو شو کرتا ہے، اور علی امین گنڈا پور ابھی ریپلیس نہیں ہوں گے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور وجہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات، کیونکہ وہ میسیج لے جاتے ہیں، لے آتے ہیں، چیزیں چل رہی ہیں، تو اٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم۔ ابھی علی امین گنڈا پور بھی چلیں گے، یعنی پاکستان میں یہی نظام چلے گا، اگر کوئی تبدیلی آئے گی صرف اور صرف وزیر اعظم ہاؤس میں آئے گی، اور کہیں پہ بھی نہیں آ رہی۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ